बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का सिलसिला बर वक्त आपको मिलता रहे। सुने, मेरी बात को मान लें। तुम्हारी बात मानने से ज़्यादा ज़रूरी है कि हम जिस काम को जा रहे हैं उसको पूरा करके आएं। ये हमारी बेटी है, क्या ऐसा करना ज़रूरी है? माँ ने तड़पती हुई आवाज़ में कहा। निशा अपनी क्लास में बहुत ही परेशान और गुमसुम बैठी हुई थी। उसका हकलाना उसके लिए बहुत ही परेशानियां इकट्ठी करता था। उसका हकलाना उसकी शख्सियत की सबसे बड़ी खामी था। क्लास के बच्चे उसका मजाक उड़ाते थे। किसी से बात करना चाहती, कुछ भी कहना चाहती तो बच्चे उसकी बात सुनने की बजाय आगे से उसकी नकल उतारने लग जाते और टीचर के आने से पहले पेपर बॉल बनाकर उसको मारते और उसकी नकलें उतार के उसको जी भर के तंग करते थे। अपने ही क्लास फेलो के इस किस्म के रवैयों से वो बहुत तंग आ चुकी थी। वो बहुत दिल बर्दाश्ता हो चुकी थी। निशा, आज इस वक्त टाइम क्या हुआ है? हर बच्चा उससे बात करने से पहले उसको मजाक उड़ाता और उसकी नकल उतारता। निशा की क्लास में एक और लड़का था, अहमद। वो भी निशा की तरह हकलाता था। उसके दिल में निशा के लिए हमदर्दी पैदा हो रही थी। वो निशा से बात करना चाहता था, उसको समझाना चाहता था कि वो परेशानी ना ले, लेकिन वो इस बात से डरता था कि कहीं ऐसा ना हो कि बच्चे उसको छोड़कर अहमद के अपने पीछे लग जाएं, उसका मजाक उड़ाने लगें। कई बार कोशिश करने के बावजूद वो अपने कदम आगे ना बढ़ा सका कि निशा से बात करे। इत्तेफाक की बात तो ये थी कि वो निशा का पड़ोसी भी था। वो अपनी खिड़की से निशा को अक्सर देखता था, लेकिन पता नहीं क्यों निशा ने अपनी खिड़की और दरवाजे सब बंद कर दिए थे जो अहमद के घर की तरफ खुलते थे। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि अहमद का कुत्ता मोती खिड़की से मुंह बाहर निकाल कर भौंक रहा था। रात के इस पहर मोती के भौंकने से अहमद की आंख खुल गई। अहमद उठकर मोती के पास आया और उसको प्यार से सहलाने लगा, लेकिन इसके बावजूद मोती खिड़की से मुंह बाहर निकाले भौंके जा रहा था। अहमद ने जब खिड़की से बाहर देखा तो उसे खिड़की से बाहर निशा के कमरे की खिड़की खुली नजर आई। वो बुरी तरह कांप कर रह गया क्योंकि निशा की लाश उसके कमरे के पंखे से लटक रही थी। रेहान ये सब देखकर बहुत ज्यादा घबरा चुका था। वो अपने माँ बाप के कमरे की तरफ दौड़ा। अम्मा, अम्मा, अम्मा उठें। अहमद घबराहट में तकरीबन चीख ही रहा था। माँ बाप के उठने पर उसने सारा वाकया उन्हें कह सुनाया। वो भी अचानक इस खबर से पूरी तरह बौखला गए थे। अगले दिन सोसाइटी के तमाम लोग निशा के घर के बाहर जमा थे। उनके माँ बाप से निशा के लिए अफसोस करने आए थे। सब लोग निशा की मौत पर गमज़दा थे, लेकिन निशा के माँ बाप ने उन्हें बहुत खरी खोटी सुनाई। उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे और उन सब को जाने के लिए कह दिया कि निशा की मौत के जिम्मेदार तुम सब लोग हो। तुम सब लोगों ने अपने बच्चों की अच्छी तरबियत नहीं की। ये खत देखो जो निशा के माँ बाप के हाथ में था, वो उन सब को लहरा के दिखा रहे थे। ये देखो, इसमें मेरी बच्ची ने साफ साफ लिखा है कि सोसाइटी के बच्चे उसको परेशान करते थे, उसकी नकलें उतारते थे, उसका जीना दोभर कर रखा था। वो स्कूल में सही तरह से पढ़ नहीं पाती थी, वो ग्राउंड में खेल नहीं पाती थी, सिर्फ तुम लोगों के बच्चों की हरकतों की वजह से। और आज
اس نے لکھا ہے کہ وہ اپنی زندگی سے تنگ آ چکی ہے، وہ سر اٹھا کے یہاں چل نہیں سکتی، وہ ہکلاتی ہے۔ لیکن میں بری نہیں ہوں اماں، یہ سب کچھ وہ خط میں پڑھ کر سب کو سنا رہے تھے۔ میری بچی نے خودکشی آپ کے بچوں کے رویوں کی وجہ سے کی ہے، جھوٹے دلاسے ہمیں مت دیجیے، چلے جائیں آپ سب لوگ یہاں سے جائیں۔ سب لوگ سر جھکائے وہاں سے واپس چلے گئے۔ احمد جو اپنے گھر کے دروازے پر کھڑا یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے کہ اچانک احمد کے کانوں میں نشا کی آواز آئی، احمد، احمد تم مجھے بچا سکتے تھے احمد۔ احمد یہ آواز سن کر اچانک خوف زدہ ہو گیا اور اپنے دائیں بائیں دیکھنے لگا جہاں کوئی نہیں تھا۔ پھر احمد نے اس بات کو اپنا وہم جانا اور گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ وہ ہر روز اپنے کمرے کی کھڑکی سے نشا کے کمرے کی طرف دیکھتا تھا۔ کہیں نہ کہیں وہ خود کو بھی ذمہ دار ٹھہراتا تھا۔ کاش تھوڑی ہمت کر لیتا تو سب روک سکتا تھا۔ ایک رات وہ اپنے اسٹڈی ٹیبل پر بیٹھا پڑھ رہا تھا کہ اچانک کھڑکی سے آتی تیز ہوا نے ٹیبل پر رکھے ہوئے تمام پیپرز کو کمرے میں بکھیر دیا۔ پیپرز کو اٹھانے کے لیے جب وہ کرسی سے اٹھا تو دیوار پر لگے شیشے پر جو نظر گئی تو اسے وہاں نشا کا عکس نظر آیا۔ احمد نے دوبارہ جب آنکھیں مل کر دیکھا تو وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر اس نے اپنے کمرے میں بکھرے ہوئے تمام پیپرز کو اٹھا کر اسٹڈی ٹیبل پر رکھا۔ احمد ابھی ان سب باتوں سے پریشان تھا۔ وہ دیوار کے ساتھ لگ کر رونے لگا کہ اس کی نظر کھڑکی سے سامنے نشا کے کمرے کی کھڑکی پر پڑی جہاں پر آگ لگی ہوئی تھی اور اس سے شعلے اٹھ رہے تھے۔ احمد نے اپنی دوربین اٹھائی اور نشا کے کمرے کی طرف دیکھنے لگا۔ اس نے دیکھا کہ نشا کے ماں باپ کمرے میں ہون کر رہے تھے اور اس آگ میں پانی کی جگہ خون ٹپکا رہے تھے اور منہ ہی منہ میں شاید وہ کچھ پڑھ رہے تھے۔ مگر حیرانگی کی بات تو یہ تھی کہ وہ یہ سب ایک لال رنگ کے دائرے کے درمیان بیٹھے کر رہے تھے۔ مجھے دیکھنا چاہیے یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ پھر کچھ سوچنے کے بعد احمد بولا، نہیں، مجھے اس میں نہیں پڑھنا، یہ ان کا پرسنل میٹر ہے۔ اس کے بعد ریحان اپنے بستر پر سونے کے لیے لیٹ گیا۔ رات بہت اندھیری اور کالی تھی کہ اچانک احمد کے کانوں میں نشا کی چیخ گونجی۔ احمد بری طرح بوکھلا کے اٹھ بیٹھا۔ تم ان سب کو روک سکتے ہو، پلیز ان کو روکو۔ اس سے پہلے کہ احمد کچھ کرتا اس کا کتا موتی اس کے پاس آ کر لیٹ گیا۔ کتا بری طرح سے بھونکے جا رہا تھا۔ موتی، مجھے بھی ڈر لگ رہا ہے، چلو تم میرے ساتھ ہی سو جاؤ۔ ریحان نے اس کے اوپر بھی کمبل اڑا دیا اور اس کے ساتھ لگ کر لیٹ گیا۔ نیند اب احمد کی آنکھوں سے کوسوں میل دور تھی۔ دوسری طرف نشا کے ماں باپ اپنا ہون جاری رکھے ہوئے تھے جس کی آوازیں احمد کے کانوں میں مسلسل گونج رہی تھیں۔ ہون کا یہ سلسلہ کئی روز تک چلتا رہا اور ساتھ ساتھ نشا کی آوازیں بھی مسلسل ریحان کے کانوں میں گونجتی رہیں۔ ریحان، پلیز، ریحان تم روک سکتے ہو، ریحان یہ سب روک لو، ریحان ان کو روکو۔ احمد بہت زیادہ خوفزدہ رہنے لگا تھا۔ اس کو اب یہ لگتا تھا کہ نشا کی لاش پنکھے سے جھول رہی ہے لیکن کھلی آنکھوں سے اسی کو مسلسل تک رہی ہے۔ وہ اب آئینے میں خود کو دیکھنے سے بھی خوفزدہ ہونے لگا تھا۔ منتر پڑھنے کی آوازیں جب رک گئیں تو احمد نے ڈرتے ڈرتے کھڑکی سے نشا کے کمرے کی طرف دیکھا۔ اب وہاں پر مکمل سکوت چھایا ہوا تھا۔ پھر کیا دیکھتا ہے کہ نشا کے ماما پاپا ایک سوٹ کیس لیے جا رہے تھے جو شاید بہت بھاری تھا۔ احمد نے اس سوٹ کیس سے باہر جھانکتا ہوا ہاتھ اور اس کا کٹا ہوا انگوٹھا دیکھ لیا تھا۔ ریحان کو یہ سب کچھ
अजीब लग रहा था। कुछ तो अजीब है। इतने दिन हवन करने के बाद ये लोग अब किधर को जा रहे हैं, और वो भी इतना बड़ा सूटकेस लेकर। और ये हाथ किसका है? कहीं इससे पहले कुछ और सोचता, वो घर के दरवाजे की तरफ भागा। मामा, वो निशा के माँ बाप इतना बड़ा सूटकेस लेकर आधी रात को कहीं जा रहे हैं, और पिछले कुछ दिनों से वो अपने कमरे में। अभी वो इतना ही कह पाया था कि उसकी माँ ने उसको बुरी तरह डांट दिया। ये उनका जाती मामला है अहमद, और तुम्हें किसी के मामले में टांग अड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं। वो कहीं भी जाएं, किसी वक्त जाएं, खबरदार तुम इस वक्त घर से बाहर निकले। माँ की डांट सुनकर अहमद खामोशी से अपने कमरे में वापस चला गया। अभी उसकी आंख लगी ही थी कि मोती के भौंकने की आवाज़ सुनाई दी। वो बुरी तरह से घबरा कर उठा, बिल्कुल इसी तरह जिस रात उसने निशा की लाश को पंखे से लटकते हुए देखा था। आज निशा के कमरे की खिड़की बंद थी, जो हर वक्त खुली रहती थी। मोती, मैं समझ रहा हूँ कुछ तो ज़रूर गड़बड़ है, और मुझे इसका पता चलाना ही होगा। अहमद मोती को अपने साथ लिए चुपके से घर निकला और निशा के घर की दीवार फलांग अंदर दाखिल हो गया, और फिर मोती को भी अंदर ले गया। तमाम दरवाजे खिड़कियां बंद थे कि अचानक अहमद की नज़र एक पाइप पर पड़ी, जो निशा के कमरे से होता हुआ छत की तरफ जाता था। फिर जहन में बात आते ही अहमद पाइप पर चढ़कर खिड़की के रास्ते अंदर दाखिल हो गया। फिर अहमद ने वो सब कुछ देखा जिसके बारे में उसने कभी सोचा भी ना था। अहमद ने देखा कि उसी कमरे में जहां निशा ने फांसी ली थी, निशा के माँ बाप भी पंखे से लटक गए थे। ये सब देखकर अहमद बुरी तरह खौफ में मुब्तला था, और उसके मुंह से भी अब बेइख्तियार चीखें निकल रही थीं। वो चीख रहा था, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? मुझे पुलिस को बुलाना होगा। ये कहते ही रेहान दरवाजे की तरफ दौड़ा। दरवाजा खोलने के लिए उसने हाथ बढ़ाया तो दरवाजे के आगे मिस्टर एंड मिसेस शर्मा खड़े थे। उनकी रूहें सामने खड़ी थीं। मगर आपने ये सब क्यों किया? मिसेस रेहान बोली, मर तो हम उसी गए थे जिस दिन हमारी बेटी ने खुदकुशी की थी। इस घर की हर चीज से उसकी यादें जुड़ी हुई थी। हमें ये घर और इस घर में रखा सामान काटने को दौड़ता था। हमें समझ नहीं आ रहा था कि हम बेटी के बगैर कैसे जिएंगे। वो हमारी इकलौती औलाद थी। फिर किसी ने हमारी तकलीफ को देखते हुए एक दोस्त ने हमें बाबा तिरमिल से मिलवाया। उस बाबा ने हमें बताया कि चंद दिन हवन करने के बाद हमें निशा के हाथ का अंगूठा काटकर उस हवन में जलाना होगा, और उसके जिस्म को उसके आश्रम में जमा करवाना होगा, और हमें भी उसी तरह खुदकुशी करनी होगी जिस तरह निशा ने की थी। यही वो राज है। लेकिन अब तुम यहाँ से बाहर नहीं जा सकते। अहमद, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। फिर आश्रम से कुछ लोग आएंगे, वो हमारे जिस्मों को भी ले जाएंगे। फिर हमें हमारी बेटी से कोई जुदा नहीं कर सकता। हम दोनों और हमारी बेटी, फिर हम इकट्ठे हो जाएंगे। अहमद ने वहां से भागने की कोशिश की तो मिस्टर एंड मिसेस शर्मा ने अपनी जादुई ताकतों से कमरे की हर चीज को अहमद के ऊपर गिराना शुरू कर दिया। अहमद ने बचने की बहुत कोशिश की, लेकिन चीज़ों के लगने से वो अपने ही खून में लथपथ था। अपनी मौत को सामने देखते हुए उसने आंखें बंद की और मुंह ही मुंह में कहने लगा, निशा, हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। मुझे समझ जाना चाहिए था कि तुम किस तरफ इशारा कर रही हो। निशा, मुझे माफ़ कर देना। उड़ती हुई खिड़की जो निशा के माँ बाप ने उसकी तरफ
اچھالی تھی، اس سے پہلے کہ وہ کھڑکی احمد سے ٹکراتی۔ اسی وقت نشا نمودار ہوئی اور اس نے آ کر اس کھڑکی کو پرے دھکیلا۔ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر کمرے میں وہ دور جا گری۔ احمد یہ سب دیکھ کر حیران تھا اور نشا کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ اپنے ماں باپ کی روحوں سے مخاطب ہوئی۔ ممی پاپا، یہ آپ سب کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے میرے ساتھ بہت غلط کیا۔ آپ کو کسی نے بہت غلط راستہ دکھایا۔ جس بابا کے حوالے آپ نے میری لاش کی تھی نا، اس نے میرے ساتھ زیادتی کی اور اس کے بعد میرے جسم کے تمام اعضاء کو نکال کر کالے بازار میں بیچ دیا۔ آپ نے بہت غلط کیا ہے میرے ساتھ۔ اور پھر اس نے آپ دونوں کو بھی خودکشی کرنے پر مجبور کیا تاکہ اس کا کوئی راز فاش نہ ہو سکے اور آپ کے جسموں کو بھی وہ استعمال کر سکے۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا، ہماری روحیں ایسے ہی بھٹکتی رہیں گی۔ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ میں خاموش رہا، وہ میری غلطی تھی، لیکن اب نہیں۔ احمد نے فوراً پولیس کو کال کی۔ کچھ ہی دیر میں پولیس وہاں آ پہنچی۔ احمد نے تمام ثبوتوں کے ساتھ تمام کہانی اب تک جو پیش ہوئی تھی کہہ سنائی۔ پولیس نے مسٹر اینڈ مسز شرما کی لاش کو اپنی حراست میں لے لیا۔ اس کے بعد پولیس نے ڈھونگی بابا کو اس کے آشرم سے گرفتار کیا، جہاں پر اور بھی کئی لاشیں پڑی ہوئی تھیں۔ ان معاملات پر ضروری کارروائی کرنے کے بعد نشا کے ماں باپ کا کریا کرم کیا اور پنڈت سے نشا کی مکتی کی بھی دعا کروائی۔ اس واقعہ کو کئی سال گزر چکے ہیں۔ آج بھی احمد اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑا ہو کر نشا کے کمرے کی کھڑکی کی طرف دیکھتا ہے۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔